फैसलाबाद में सहर और इफ्तार और भी मुश्किल बना दिया गया। एलपीजी गैर एलानिया तौर पर 30 रुपए फी किलो महंगी। ओगरा नोटिफिकेशन के बगैर ही एलपीजी 350 में किलो बेची जाने लगी। जिला इंतजामिया लगाम डालने में नाकाम। डिस्ट्रीब्यूटर्स का सोमवार को पंजाब भर में एहतजाज का ऐलान। खुद साख्ता इजाफे पर शहरी सीखपा। इंतजामिया को आड़े हाथों ले लिया। ₹340 किलो गैस हो गई। बस इदा ही सवारी किराया नहीं भर दिया। अल्लाह खैर कीते। कम निज़ाम थोड़ा जिहा खराब होया। सस्ती होवे तो चलो किराया भी गरीब आदमी भी भर दिंदा। आदमी भुखा मर रहा वा। रोटियों तंग है गया। 150 रुपए किलो तो उत्ते आटा वा, 150 रुपए किलो तो चीनी है उत्ते। माड़ा बंदा की करे। रमजान के पहले हफ्ते में ही रोजादार लुटते रहे। एक हफ्ते में 18 अशिया की कीमतों में इजाफा। महंगाई की शरह 1.35% इजाफा हुआ। महंगाई की मजमूई शरह 32.89% रिकॉर्ड। रवा हफ्ते 10 अशिया सस्ती जबकि 30 की कीमतें मुस्तहकम रहीं। शुमारियात की रिपोर्ट के मुताबिक टमाटर 21.96% महंगे हुए। केले 21.74, प्याज 5.57, लहसुन 3.62% महंगे हुए। आटा, चीनी, चावल और दालें सस्ती हुई। इंतजामिया की गफलत या फिर प्राइस कंट्रोल कमेटी की लापरवाही। जंग में सफेद पोश तबका रमजान पैकेज से महरूम। माह सियाम में भी मुनाफाखोर मुतहरिक। सब्ज मसाला जात की कीमतें थमी तो सब्जियों की कीमतों में मजीद इजाफा हो गया। बैंगन 35 रुपए महंगा होकर 180, गोभी 210 रुपए फी किलो हो गई। शलजम और शिमला मिर्च की कीमतों में भी इजाफा। प्याज की कीमत 20 रुपए कमी के साथ 205 रुपए फी किलो। टमाटर की कीमत में 140, लहसुन की 600 रुपए फी किलो पर मुस्तहकम। गरीब का फलों तक हाथ पहुंचना नामुमकिन हो गया। नाजायज मुनाफाखोर एहतराम रमजान भूल गए। 640 वाला अनार बदाना 1000 रुपए किलो कर दिया। 400 वाली स्ट्रॉबेरी 600 रुपए में बेची जाने लगी। अंगूर मतवस्त तबके के लिए भी खट्टे पड़ गए। अंगूर टॉफी 800 रुपए फी किलो पर जा पहुंचे। सेब, अमरूद, केला और किन्नू भी महंगे। जंग इंतजामिया का रमजान रिलीफ के लिए मुस्तहसन इक़दाम। मुखैर हजरात के ताउन से दूसरी फेयर प्राइस शॉप कायम। नवाज चौक से मुल्हिका शॉप पर 10 किलो आटे का थैला 1280 रुपए में दस्तयाब। चीनी 145 से कम करके 135, बेसन 210 से कम करके 190 रुपए किलो में फरोख्त। फैसलाबाद में निगहबान रमजान पैकेज की तकसीम जारी। जिला भर में 97,231 खानदानों तक राशन पहुंचा दिया गया। मजमूई तौर पर 2,07,000 घरानों की तस्दीक मुकम्मल। डेप्यूटी कमिश्नर अब्दुल्ला नैयर का बाकी 3,54,000 से ज्यादा खानदानों की तस्दीक 3 रोज में मुकम्मल करने का हुक्म। डिप्टी कमिश्नर चिन्योट आसिफ रजाक का रमजान बाजार के इंतजाम पर नोटिस। रोजे की हालत में कतार में खड़े खरीदारों के लिए कुर्सियों का इंतजाम। निर्खों के वाज़ेह डिस्प्ले के लिए LCDs भी लगा दी गईं। शहरियों का अशिया के मयार, दस्तयाबी और इंतजाम पर इत्मीनान का इजहार। फेस्को की मुबैना ओवरचार्जिंग। सुल्तान बाहू सब डिवीजन के ट्यूबवेल सार्फिन को ओवर बिलिंग का सामना। सार्फिन फट पड़े। कहते हैं बिल ठीक कराने के लिए फेस्को दफातर में ख्वार हो रहे हैं। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल टोबा के 30 डेली वेजेस मुलाजमीन को 9 माह से तनख्वाहें न मिली। मुलाजमों को उधार मिलना भी बंद। रमजान में सहर और इफ्तार में मुश्किलात का सामना। कहते हैं गुजर बसर करना मुश्किल हो गया। वजीर आला नोटिस लें। माली बहरान ने फैसलाबाद की फैक्ट्रियों का रुख कर लिया। रमजान के शुरू में ही कई फैक्ट्री वर्कर बेरोजगार। लेबर डिपार्टमेंट भी मसला हल ना कर सका। वर्कर्स कहते हैं रमजान में हर कोई ईद की शॉपिंग करता है, हम रोजगार ढूंढ रहे हैं। तो 20 लड़के हैं, हमने आवाज उठाई है, हमें दिए नहीं पैसे। हमें धमकी लगाई यार का पर्चा करवा देंगे, ये करवा देंगे, वो करें। यकीन करें कि हमारे घर के पैसे की वजह से ना इतनी इशू बन गया कि हमारी जो बीवी है ना वो छोड़ के जा रही है कि पैसे नहीं है, क्या करेंगे जब रोज़ा नहीं है, घर खाने के लिए कुछ नहीं है, बच्चे छोटे छोटे हैं, दूध हर चीज़ है, लेकिन हम के कहीं पैसे भी नहीं जा सकते कि उसकी वजह हमारी कोई सुनवाई नहीं हो रही है। फैसलाबाद के इशारों पर रुकना है तो करनी होगी जेब हल्की। सरकारी फीस ना ट्रैफिक सिग्नल्स टैक्स। रमजान में पेशावर भिखारियों के फैसलाबाद पर यलगार।
انسداد گداگری اسکواڈ ناکام، شہر کی اہم شاہراہوں، چوک چوراہوں اور مساجد کے باہر بھکاریوں کے ڈیرے۔ چنیوٹ میں ڈی ایچ کیو اسپتال کی واحد سی ٹی اسکین مشین 10 روز سے خراب، دور دراز سے سی ٹی اسکین کرانے کے لیے آنے والے مریض اذیت سے دوچار، پرائیویٹ سے مہنگے داموں ٹیسٹ کرانے پر مجبور ہو گئے۔ جنگ کی واحد سی ٹی اسکین مشین ایک بار پھر سے بند پڑ گئی۔ 30 لاکھ سے زائد آبادی والے ضلع کی سی ٹی اسکین مشین 5 روز سے غیر فعال، مشین کی تبدیلی کے باوجود بھی مسئلہ حل نہ ہوا۔ جنگ میں فنڈز کی عدم دستیابی، ڈسٹرکٹ اسپتال کی میڈیکل اینڈ کارڈیک ایمرجنسی کا کام رک گیا۔ 2021 میں شروع ہونے والا منصوبہ تاحال مکمل نہ ہوا۔ ایمرجنسی کے منصوبے پر 120 ملین روپے کی لاگت آنا تھی۔ ہسپتال کو مزید 75 بیڈ فراہم ہونا تھے۔ فیصل آباد کے 3 بڑے ٹیچنگ اسپتال مستقل سربراہان سے محروم، ٹیچنگ اسپتال فیصل آباد، غلام محمد آباد، چلڈرن اسپتال اور انسٹی ٹیوٹ آف کارڈیالوجی شامل۔ سرکاری اسپتالوں کا نظام عارضی بنیادوں پر تعینات میڈیکل سپرنٹینڈنٹ چلانے پر مجبور۔ تعلیمی اداروں کے پاس اسکول سطح کے امتحانات لینے کے لیے فنڈز کی کمی، پنجاب ایگزامینیشن کمیشن کی طرف سے سربراہان کو تاحال فنڈز نہ ملے۔ اسکول سربراہان نان سیلری بجٹ سے پرچوں کی پرنٹنگ کرانے پر مجبور۔ پنجاب ٹیچرز یونین نے اسکول بیسڈ اسیسمنٹ کے پیپرز کے لیے فنڈز کا مطالبہ کر دیا۔ جعلی سیلز ٹیکس انوائسز کے ذریعے غیر قانونی ریفنڈز ایڈجسٹمنٹ، فیصل آباد میں بوگس کاروبار کی آڑ میں قومی خزانے کو نقصان پہنچانے والی 6 کمپنیز پکڑی گئیں۔ فرضی کمپنیز میں کاہلو پیر ڈائز، برکتی اور ہارون ٹریڈرز، حسن اور ہاشمی انٹرنیشنل شامل۔ ایف بی آر نے معاملہ سامنے آنے پر تمام کمپنیز بلیک لسٹ کر دیں۔ وفاقی حکومت نے ایکسپورٹرز کے ری فنڈز کلیئر کر دیے۔ ایکسپورٹرز نے ری فنڈز ملنے پر ڈیفر پیمنٹس کا معاملہ اٹھایا تو وزیر اعظم نے ڈیفر پیمنٹ کیسز 1 مہینے میں کلیئر کرنے کا حکم دے دیا۔ چیئرمین ایپٹما نوید گلزار کہتے ہیں پیسہ واپس ملنے سے ٹیکسٹائل برآمدات مثبت نتائج دے گی۔ شورکوٹ میں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے دفتر میں سائلین کو مشکلات، خواتین کو بٹھانے کا کوئی انتظام نہیں، دھوپ میں کھڑی ہونے پر مجبور، کہتی ہیں سروے ہونے کے باوجود رقم نہیں دی جا رہی۔ توبہ ٹیکسنگ میں انتظامیہ کی نااہلی کھل کر سامنے آ گئی۔ 7 روز گزر گئے مگر مختلف علاقوں میں پینے کے پانی کی سپلائی بحال نہ ہو سکی۔ شہری روزے کی حالت میں پینے کے لیے پانی دور دراز علاقوں سے لانے پر مجبور۔ فیصل آباد کینال ایکسپریس وے پر نہر کی حفاظتی دیواریں ٹوٹ پھوٹ کا شکار، عرصہ دراز سے خستہ حال دیواریں تعمیر نہ ہو سکیں، تیز رفتار گاڑیاں حادثے کی صورت میں نہر میں گرنے کا خدشہ، شہریوں کا فوری حفاظتی دیوار تعمیر کرانے کا مطالبہ۔ منصوبوں کی عدم تکمیل قومی خزانے پر بوجھ بن گئی، فیصل آباد کی 3 اہم سڑکوں کے لیے اضافی بجٹ منظور، سالار والا سے شاہکوٹ فیصل آباد روڈ کی بحالی کے لیے 10 کروڑ، جھنگ سرگودا روڈ سے جھنگ بھکر روڈ کے لیے 15.25 کروڑ کی منظوری، جھنگ فیصل آباد سے جھنگ چنیوٹ روڈ کے لیے 15 کروڑ 82 لاکھ روپے منظور۔ اسکیمیں اے ڈی پی اسکیم کے حصے تھیں جو بروقت مکمل نہ ہو سکیں۔ جنگ میں محکمہ خوراک کی جانب سے نجی گوداموں کے حصول کے لیے اقدامات شروع، خصوصی کمیٹی تشکیل، تمام تر نجی گوداموں کی عمارات کا جائزہ لے کر رپورٹ مرتب کرے گی۔ 18 سینٹرز پر خریدی جانے والی گندم نجی گوداموں میں ذخیرہ ہوگی۔ محکمہ صحت بچوں کو خناک، ہیپاٹائٹس، پولیو، تشنج اور دیگر بیماریوں سے بچانے کے لیے متحرک، فیصل آباد میں ڈی جی ہیلتھ کی جانب سے 9 لاکھ سے زائد سرنجز اور باکسز فراہم، محکمہ صحت کے مطابق تمام سرنجز اور باکس ای پی آئی سینٹرز میں بھجوائے جائیں گے۔ توبہ ٹیکسنگ میں بنیادی مراکز صحت کی تعداد میں اضافہ، چک 288 جہنم آباد میں بنیادی مراکز صحت کی نئی عمارت قائم، ڈپٹی کمشنر محمد نعیم نے افتتاح کیا۔ فیصل آباد کی قومی امن کمیٹی کا اجلاس، علماء کی کثیر تعداد شریک، شہر میں امن کی صورتحال کا جائزہ لیا، سیکیورٹی اداروں کو مکمل تعاون کی یقین دہانی کرائی گئی۔